अस्सलाम वालेकुम ख़ातिन हज़रात, मैं उसरार अहमद कसाना। एक इम्पोर्टेंट चीज़ की तरफ आपका इशारा करवाना है, वो ये है कि बांग्लादेश में पाकिस्तान क्रिकेट टीम पहुंच चुकी है और बांग्लादेश में एक सीरीज़ होने जा रही है, जो कि एक छोटी सीरीज़ है, लेकिन फिर भी ज़ाहिर है कि एक इम्पोर्टेंस तो रखती है। लेकिन जो बात मैं आपसे करने जा रहा हूँ वो ये है कि एक ख़बर की तरफ मैं आपको तवज्जो दिलाता हूँ, बल्कि मैं आपको दिखाता हूँ वो ख़बर जो थी। ये मेरे सामने डॉन न्यूज़ की ये ख़बर है, ये आप ज़रा देखिए। वो कह रहे हैं कि ये डॉन भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये डॉन है और ये नवंबर 13 का अखबार है और उसमें ये जो ख़बर है, ये शेख हसीना डिज़ायर्स स्ट्रॉन्गर ट्रेड टाइज़ बिटवीन बांग्लादेश एंड पाकिस्तान। और ये कहाँ पे वो कह रही हैं ये मुलाकात उनकी हुई है पाकिस्तान के जो एम्बेसडर हैं उनके साथ, और यहाँ पे उनकी मुलाकात में उन्होंने ये 45 मिनट्स की ये मुलाकात हुई है। इसमें उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान के साथ हम अच्छे रिलेशनशिप, ख़ासतौर पे ट्रेड रिलेशनशिप जो है वो रखना चाहते हैं। और उसमें ये कह रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ बांग्लादेश शेख हसीना ऑन मंडे रीइटरेटेड हर गवर्नमेंट्स डिज़ायर फॉर स्ट्रॉन्गर ट्रेड टाइज एंड इकोनॉमिक कोलैबोरेशन विद पाकिस्तान। तो ये जो हमारे वहाँ पे हाई कमिश्नर हैं इमरान अहमद सिद्दीकी साहब, उनके साथ मुलाकात हुई है। ये उनकी दूसरी मुलाकात है, इससे पहले भी उनकी मुलाकात हुई थी और ये अब उनकी दूसरी मुलाकात हुई है। तो द फॉरेन ऑफिस इन अ स्टेटमेंट इशूड हियर सेड द टू साइड्स एग्रीड टू प्रमोट रिलेशंस बिटवीन द टू कंट्रीज। दिस वाज द सेकंड मीटिंग बिटवीन मिस हसीना एंड मिस्टर सिद्दीकी इन नियरली 11 मंथ्स। तो ये मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि द मीटिंग केम अमिड वार्मिंग ऑफ टाइज बिटवीन द टू कंट्रीज आफ्टर रिमेनिंग इन डीप फ्रीज फॉर ओवर अ डेकेड। आपको मालूम ही है कि काफ़ी टेंशन रही है हमारे दोनों ममालिक के दरमियान, और ख़ास तौर पे जब से शेख हसीना आई हैं उस वक्त से हालात जो हैं वो काफ़ी ख़राब हुए हैं। It is important to note that the meeting took place at a time when both countries have begun to prepare for Ms. Hasina's first visit to Pakistan. अब इसके ऊपर काम हो रहा है कि शेख हसीना जो है वो पाकिस्तान का विज़िट करेंगी, क्योंकि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने उनको फ़ोन भी किया था और उनसे कहा भी था और उनको दावत दी थी पाकिस्तान आने की, और उन्होंने भी पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर साहब को दावत दी थी आने की। तो अब ये जो सूरत हाल है, इसमें मैं ये सोच रहा था कि एक तो ये है कि जो भी सूरत हाल है वो आपके सामने है, हमारी टेंशन्स मौजूद हैं, मामलात जो हैं वो कोई इतने अच्छे नहीं रहे हैं। लेकिन वहाँ पे एक फैक्टर जो बड़ा इम्पोर्टेंट फैक्टर सामने आया वो है वहाँ पे रोल ऑफ चाइना, विच इज़ इंक्रीजिंग बाय एवरी डे। तो वहाँ पे जो उनकी इकॉनमी है, बांग्लादेश की इकॉनमी, वो बहुत आगे जा रही है, उसमें ज़बरदस्त ग्रोथ हो रही है, उसकी मैं तरफ आता हूँ। लेकिन जो चाइनीज़ रोल है, उसकी वजह से चाइना ने उस सिचुएशन को एस्वेज करने की कोशिश की है, जो कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान टेंशन रही। और हमारी एक हिस्ट्री है 1971 का, आपको मालूम है, उसके बाद जो मामला चले और उसके बाद फिर काफ़ी टेंशन रही, और फिर शेख हसीना का हमारा जो देखते रहेंगे जो टिल्ट है इंडिया की तरफ, वो भी एक फैक्टर था। और फिर जो लोग 1971 में जो पाकिस्तान की सैंक्टिटी को डिफेंड कर रहे थे, उनको इन्होंने फिर जिस तरह फांसियाँ वगैरह दी और मुख्तलिफ सज़ाएँ वगैरह दी, उससे भी एक फीलिंग्स जो आई पाकिस्तान में, वो कोई इतनी अच्छी नहीं आई। तो अब जो सूरत हाल है वो है चाइना का जो फैक्टर है, वो एक मेजर रोल प्ले कर रहा है, क्योंकि चाइना के साथ उनकी जो ट्रेड है, चाइना के साथ उनकी जो स्टेक्स हैं, वो बहुत बढ़ चुकी हुई हैं। तो इसलिए इस सिचुएशन को जो है वो पाकिस्तान का फ़ायदा उठाने का बहुत ज़्यादा एक चांस है, और ख़ास तौर पे जो हमारे एम्बेसडर साहब हैं वहाँ पे, वो इसके ऊपर अपना एक रोल प्ले कर रहे हैं और करते रहे हैं। तो अब जो सूरत हाल है उसमें मेरा ये ख़्याल है कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को बजाय इसके कि वो इंतज़ार करें कि शेख हसीना पाकिस्तान आए, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं उनको क्रिकेट डिप्लोमेसी का एक बहाना बना के, एक ज़रिया बना के वहाँ पे जाना चाहिए बांग्लादेश में। क्रिकेट मैच देखने जाएँ और इसी हवाले से एक जो दोनों ममालिक के दरमियान एक जो आइस है उसको ब्रेक करने की कोशिश करें। फिर जाएँगे तो वो मामला जो है वो थोड़े से हल होंगे, थोड़े से हालात में बेहतरी आएगी,
اور پھر شیخ حسینہ کے لیے بھی پاکستان کا وزٹ کرنا جو ہے وہ زیادہ آسان ہو جائے گا. تو اس لیے میرا یہ خیال ہے کہ جو بنگلہ دیش کی صورتحال ہے اور جس طریقے سے بنگلہ دیش ترقی کر رہا ہے اور بہت زبردست، آپ کو پتہ ہے کہ ون آف دی فاسٹسٹ گروئنگ اکانومیز ان دا ورلڈ بن چکا ہے. تو اس لحاظ سے اگر آپ دیکھیں تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ خاص طور پہ جو ایکسپورٹس ہیں ان کی گارمنٹس کی 84% ان کی جو ایکسپورٹس ہیں وہ ان کے گارمنٹس کی ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ جتنے بھی اکنامک انڈیکیٹرز ہیں، وہ پر کیپٹا انکم ہو یا جی ڈی پی ہو یا جو بھی ہو، اس میں بنگلہ دیش جو ہے وہ پورے اس ریجن میں سب سے آگے ہے. اس نے انڈیا کو بھی بہت پیچھے چھوڑ دیا. تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے کہ پاکستان بھی اور مل کے بنگلہ دیش کے ساتھ اپنی اکانومی کو بھی بہتر کریں اور آپس میں بائی لیٹرل ٹریڈ جو ہے اس کو بھی بڑھانے کی کوشش کریں تاکہ معاملات جو ہیں وہ حل ہو سکیں اور آگے بڑھ سکیں. اور خاص طور پہ جس طریقے سے انڈیا وہاں پہ اپنا ایک نیگیٹو رول پلے کرتا رہا ہے اور ابھی بھی کر رہا ہے، اس کو کاؤنٹر بھی کیا جا سکے اور اس کے مقابلے میں جو بنگلہ دیش میں ایک پاکستان کی جو گڈ ول ہے اس کو زیادہ بہتر کیا جا سکے، کیونکہ ہم تو ایک ہیں. ہمارے درمیان تو کوئی اختلافات ایز سچ ہیں ہی نہیں. ہماری تو پاس میں جو کچھ بھی ہوا وہ ایک اس کے کئی فیکٹرز ہیں، لیکن وداؤٹ گوئنگ انٹو دی ڈیٹیلز، لیکن جو ہمارے جو بیسک انٹرسٹس ہیں، ہماری جو بیسک ریلیشن شپ ہے، اس کی جو بنیادیں ہیں وہ بہت مضبوط ہیں. ہمارا دین ایک ہے، ہمارا بیک گراؤنڈ ایک ہے، ہمارے لوگوں کی جو آپس میں محبتیں ہیں. آج بھی ہم جہاں پہ بھی کسی بنگلہ دیشی بھائی کو ملتے ہیں تو ایک دل کے اندر ایک خوشی محسوس ہوتی ہے. تو اسی چیز کو کیپٹلائز کرتے ہوئے میری یہ گزارش ہوگی پرائم منسٹر عمران خان صاحب کے ساتھ کہ وہ فوری طور پر کرکٹ میچ دیکھنے کے لیے کوئی نہ کوئی، چاہے ٹیسٹ میچ ہو یا چاہے کوئی T20 ہو، وہ اپنا ایک اسکیجول بنائیں اور ابھی سے اپنے فارن آفس کے ذریعے اور وہاں پہ جو امبیسڈر صاحب ہیں ان کے ذریعے بنگلہ دیش گورنمنٹ سے کہیں کہ وہ آنا چاہتے ہیں اور اس کی جو تمام موڈیلٹیز ہیں ان کو تیار کیا جائے اور ان کے لیے معاملات جو ہیں وہ صحیح کیے جائیں. اس سے میرا خیال ہے کہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات میں ایک بہت بڑا ٹرننگ پوائنٹ آ سکتا ہے اور خاص طور پہ شیخ حسینہ کا جو آفیشیل وزٹ ہو سکتا ہے اس کے جلدی ہونے کے چانسز، اور ان کے لیے ایزی ہو جائے گا یہ سارا کچھ کہ جی پاکستان کے پرائم منسٹر چونکہ آئے تھے تو اب ہمیں بھی جانا چاہیے. تو یہ ایک بہت زبردست طریقہ ہو سکتا ہے کہ پاکستان اور بنگلہ دیش کے تعلقات کو ٹھیک کرنے کا اور اس خطے میں دونوں ممالک کے مزید قریب آنے کا اور اس خطے میں دشمنوں کی جو سازشیں ہیں ان کو ملیا میٹ کرنے کا بھی ایک ذریعہ ہو سکتا ہے. اللہ کرے کہ ہمارے دونوں ممالک کے درمیان تعلقات بہتر ہوں اور ہم اسی طرح جو ہمارا خواب تھا اس کو چلیں، آپس میں اس طرح نہیں لیکن ہم ویسے بھی ٹریڈ کے ذریعے، بائی لیٹرل ریلیشن شپ کے ذریعے اس خواب کو پورا کرنے کی کوشش کر سکیں. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.